असलामुअलैकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। 18 सितंबर 2024 बुध का दिन है। इस वक्त पाकिस्तान में दोपहर है। बहुत से इश्यूज़ मेरे सामने हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान की सियासत से भी है, मशरक़ वस्ता से भी है, जहाँ हिज़्बुल्लाह और इसराइल के दरमियान में एक जंग के ख़तरात जो हैं बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। अफ़गान काउंसिल जनरल से भंड तो हुआ ही पेशावर में, जब वो एक तराने पे पाकिस्तान के तराने पे नहीं उठे, लेकिन जिस तरह से उनके ख़िलाफ़ गैज़ो ग़ज़ब का मुज़ाहरा किया जा रहा है, उसको मीडिया के ज़रिए ऑर्केस्ट्रेट किया जा रहा है, उसमें सरकार की और हुकूमत की एक मंशा और मर्ज़ी और उनकी ख्वाहिश भी नज़र आ रही है। और इसमें एक और भी तमाशा ये है कि कहने में बहाना जो है वो अफ़गान काउंसिल जनरल है, लेकिन असल निशाना जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर जनाब अली अमीन गंडापुर नज़र आ रहे हैं। मेरे सामने वो इशू भी है जहां पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी बहुत तशवीश से पाकिस्तान कॉकस की जो रीएक्टिवेशन है अमेरिकन कांग्रेस में उसे देख रही है, और ख़तरा ये महसूस किया जा रहा है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इस कांग्रेस के इस पाकिस्तान कॉकस को रीएक्टिवेट कर रही है असल इशू से तवज्जो हटाने के लिए और अमेरिकन कांग्रेस के अंदर अपने असर रसूख को बढ़ाने के लिए। इन तमाम इशूज़ के ऊपर मैं बात करूंगा, अपना एनालिसिस और अपनी ओपिनियन आपके सामने रखूंगा। लेकिन सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस चैनल को, जीवीएस न्यूज़ के चैनल को आप सब्सक्राइब करें। इस पे अंदाज़न इस वक्त कोई 2,70,000 लोग मेरा ख्याल है इसे फॉलो करते हैं, और मेरी कोशिश है कि अगले 30 दिनों तक इसे कम से कम 3 लाख से आगे क्रॉस किया जाए। अब चलते हैं पाकिस्तान की डेवलपमेंट्स की तरफ। सबसे पहले चलते हैं पाकिस्तान की उलझी हुई सियासत की तरफ। मैंने अपने पिछले वीलॉग में मैंने ये एनालिसिस ऑफर किया था कि जब भी कोई बहुत बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट होती है, फिर तमाम डिबेट उसके गिर्द फोकस करती है अगले कई दिनों तक, बल्कि कई हफ्तों तक। अब ये जो फेल्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पैकेज है, ये कैसी डेवलपमेंट है कि गुज़श्ता आप कह लें कि 72-96 घंटों से तमाम पाकिस्तानी पॉलिटिकल डिबेट जो है वो इसी हवाले से है, और उस तमाम डिबेट का महवर जो है वो ये कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज है, जो कि मंडे के दिन टेबल ना हो सका। तमाम सियासी जमातों की अपनी अपनी पोजीशन, जुदागाना पोजीशन हमारे सामने आ रही है, जिससे उन सियासी जमातों का जो इज़्तिराब है, शर्मिंदगी है, खिफ़्फ़त है और परेशानी है, उसका हमें पता चल रहा है। अब तक के जो तासुरात सामने आए हैं, मुझे उनको देख के ऐसा लगता है कि नवाज शरीफ साहब की जमात पीएमएलएन सबसे ज़्यादा मुश्किल में है, सबसे ज़्यादा परेशान है। उसकी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो की पोजीशन में मुझे कम अज़ कम किसी हद तक एक फ़र्क जो है नज़र आता है। इसी तरह मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि जहाँ पाकिस्तान की सो कॉल्ड इस्टेब्लिशमेंट नाराज़ तो ज़रूर है, परेशान तो ज़रूर है, लेकिन वो इतने परेशान नहीं है जितने नवाज शरीफ साहब की जमात और पीएमएलएन इस स्टेज के ऊपर है। अब अखबारों के अंदर बहुत सी स्टोरीज छप रही हैं, बहुत सा एनालिसिस छप रहा है घड़ी घड़ी, और बहुत सा शायद छपवाया भी जा रहा है। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी जो मैंने एक्सप्रेस ट्रिब्यून में देखी, शायद डॉन में भी देखी, उसमें कम से कम ये क्लेम किया जाता है कि पीएमएलएन की जिस डेलीगेशन ने मंडे के दिन मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करनी थी, उसकी एक एक्सप्लेनेशन दी गई है कि मुलाकात क्यों ना हो सकी, और एक्सप्लेनेशन बहुत इंटरेस्टिंग है और बड़ी नाकाफ़ी है। वो एक्सप्लेनेशन ये है कि मोहसिन रांझा साहब जो हैं, शाहनवाज मोहसिन रांझा साहब जो हैं, वो जब मौलाना को मिलने के लिए पहुंचे, और उनका क्लेम यह है कि वो मौलाना को सियासी एतबार से मिलने आए ही नहीं थे पीएमएलएन के तौर पे, वो तो मौलाना को एक दोस्त की हैसियत से मिलने आए थे। लेकिन मौलाना ने और मौलाना की टीम ने उनको कोई घास नहीं डाली, उनसे गालिबन मुलाकात ही ना हो सकी, और मौलाना ने वहाँ पर अपनी टीम के साथ मुलाकात शुरू कर दी। उसकी ये खबर जब पीएमएलएन को पहुंची तो फिर फैसला किया गया कि मौलाना चूंकि लिफ्ट नहीं करा रहे, ठंडा ट्रीटमेंट कर रहे हैं, इसलिए मौलाना से मिलने पीएमएलएन के जिस डेलीगेशन ने मंडे के दिन आना था, फिर वो डेलीगेशन मौलाना से मिलने के लिए नहीं आया। अगर ये बात इसी तरह से है, इसमें एक बहुत बड़ा मिसिंग लिंक है। वो मिसिंग लिंक ये है कि हमने तो ये भी सुना था संडे के दिन कि जब नवाज शरीफ साहब मरी से, जहाँ वो ठंड में आराम फरमा रहे थे, पंजाब का शेर, वहाँ से जब वो इस्लामाबाद पहुँचे और उन्होंने शहबाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात की, तो उन्होंने फिर मौलाना को भी कर्टसी कॉल करनी थी, मौलाना से उन्होंने मुलाकात करनी थी। ज़ाहिर है कि जब वो आए और मौलाना से मुलाकात ना करें, ये बात तो बहुत ही अजीब है, देखने में लगती है। लेकिन जो सोर्सेस हैं, जो मुझसे जिनकी बात हुई है, वो तो ये कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब जो हैं, वो संडे की शाम को ही उन्होंने फ़्लाइट पकड़ी और वो लाहौर रवाना हो गए। वो पार्लियामेंट भी नहीं आए, हालांकि तवक्को थी कि वो एज एमएनए पार्लियामेंट में आएंगे। सीट तो खैर उनकी जाली है, उन्होंने चोरी की जीती हुई है, लेकिन उन्होंने आना ज़रूर था, लेकिन वो नहीं आए। अब उसकी क्या वजह हो सकती है? एक तो बड़ी वाज़ेह सी वजह है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं, उनको अंदाज़ा हो गया उस स्टेज पे कि दिस या नहीं होगा, यहाँ वोट नहीं हो पाएगा, यहाँ पर कोई ये चीज़ जो है फ्लाई नहीं कर रही, तो वो उस स्टेज पे मायूस हो गए और वो लाहौर के लिए निकल गए। आपको याद है कि एक दूसरा सोर्स भी था, एक सिंगल पर्सन सोर्स, जिसकी कोई कॉन्फर्मेशन तो नहीं है, रूमर ही कह सकते हैं। वो रूमर ये है कि इसहाक डार साहब के साथ जब अमेरिकन डेलीगेशन की जॉन बास की मुलाकात हुई, तो उन्होंने ये क्लियर कर दिया कि इस
पैकेज के ऊपर हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और इसी किस्म का मैसेज जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी दिया गया। या अब इसको रूमर ही कह सकते हैं, बिकॉज़ इसकी कोई कन्फर्मेशन तो नहीं है। लेकिन नवाज़ शरीफ साहब का अचानक संडे की शाम को लाहौर चले जाना एक मुअम्मा और एक मिस्ट्री ज़रूर है, मौलाना फजल रहमान से मिले बगैर। और चलें इसके अलावा अब आ जाएँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ, जहाँ बिलावल जरदारी भुट्टो ने ये अजीब बात छोड़ दी है कि जो पैकेज 24 पेज का जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का पैकेज लोगों ने देखा है और मीडिया के सामने आया है, ये असल पैकेज है ही नहीं, ये एक जाली पैकेज है, और असल पैकेज जो है वो इससे मुख्तलिफ है। बहुत जल्दी हम आपके सामने रखेंगे। अब उस बात को भी देखें, मंडे वाले दिन या संडे को भी 2 दिन गुजर चुके हैं। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास कोई डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का पैकेज होता तो उसे अब तक हमारे सामने आ जाना चाहिए था। एक फ़र्क बड़ा वाज़ेह तौर पर नोट कीजिए कि PMLN के लीडरान मसलसल ये उम्मीद दिला रहे हैं, ये क्लेम कर रहे हैं कि बहुत जल्दी एक अमेंडेड कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज जो है कंसेंसस के साथ पार्लियामेंट में टेबल कर दिया जाएगा, अक्टूबर के पहले हफ्ते में कर दिया जाएगा। हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हमारे राब्ते हैं, हमारी बातचीत हो रही है, कंसेंसस डेवलप हो रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से रिस्पांस जो है बस खिफ़त का है कि नहीं हो सका, कोई बहुत ज़्यादा उनको परेशानी जो है वो नज़र नहीं आ रही। इसकी एक वजह वैसे मुझे समझ आती है। वजह यह है कि अगर ये सिस्टम धड़ाम से गिर भी जाए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास अपना किला जो है सिंध का वो मौजूद है, और जो भी पावर स्ट्रक्चर या ढांचा बनेगा, हाँ हाइपोथेटिकली स्पीकिंग इमरान खान को ही अगर एक ढांचा बनाने को मिल जाता है तो उस ढांचे में भी इमरान खान को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ उस सिंध में डील करना ही पड़ेगा। इसी तरह से पाकिस्तान की सो कॉल्ड एस्टैब्लिशमेंट को गुस्सा बहुत होगा, नाराज़गी उनको बहुत है, जिसका बरमला इजहार जो है वो उनके स्पोक्स पर्सन जो है आजकल फैसल वाडा साहब ने किया। लेकिन उसके बावजूद ये भी एक हकीकत है कि जब मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस बन जाएंगे इंशाल्लाह ताला, तो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ मंसूर अली शाह साहब को भी गुजारा करना पड़ेगा, और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है उसके कोई मफादात में बहुत ज़्यादा फ़र्क जो है वो नहीं पड़ेगा। सबसे ज़्यादा परेशान नवाज शरीफ साहब की जमात नून लीग इसलिए है कि अगर ये सिस्टम और ये ढांचा गिरता है तो नून लीग का फिर मुस्तकबिल क्या होगा, और शरीफ ख़ानदान जो है, जो शरीफ डिनेस्टी है, इसका क्या मुस्तकबिल होगा। ये जो फेल्ड कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज था हुकूमत का, जो फंसा हुआ है, जो स्टक है, इसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा पाकिस्तान के अवाम को, हम सब को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वो ये हुआ है कि पाकिस्तान के वो वकला जो एक जमूद का शिकार थे उन्हें जान पड़ गई है, वो मुतहरिक हो गए हैं। बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की जो स्ट्रॉन्ग पोजीशन आई है काजी फ़ायज़ ईसा साहब की मज़म्मत करते हुए, उसके बाद सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की पोजीशन भी हमारे सामने आ चुकी भी है। गो कि अभी तक मैंने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की और पाकिस्तान बार काउंसिल की इस इशू पे कोई ब्लैक एंड वाइट पोजीशन नहीं देखी। अगर पोजीशन आई है और मैंने नहीं देखी तो मैं माजरत खा हूँ, और मैं वेट कर रहा हूँ कि उनकी पोजीशन मैं देख सकूँ। ताहम ये बात लग रही है कि मेरा ख्याल है कि अगले 48 घंटों के अंदर अंदर पाकिस्तान के वकला की बार एसोसिएशंस की बड़ी एक डिमांड और प्रेशर होगा हुकूमत के ऊपर कि जस्टिस मंसूर अली शाह, जिनके बारे में ज़बानी तौर पे वकला कह रहे हैं कि वही हमारे नेक्स्ट चीफ जस्टिस हैं 25 अक्टूबर के बाद से, वकला का दबाव होगा कि जस्टिस मंसूर अली शाह के हवाले से कि वो चीफ जस्टिस हैं, नोटिफिकेशन जो है हुकूमत इशू कर दें। लेकिन PMLN ने मीनवाइल एक दूसरा शोशा छोड़ा है अपने फ्रेंडली एंकर्स की मदद से, और वो शोशा ये है कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब रिटायरमेंट के बाद भी, यानी 25 अक्टूबर के बाद भी काजी फ़ायज़ ईसा साहब कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट को हेड कर सकते हैं। लेकिन हेड तो वो तब करेंगे जब कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनेगी। मैं समझता हूँ कि वकला की जो भी डिमांड्स हों कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के हवाले से, 2 डिमांड्स मैं समझता हूँ वकला की बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक ये कि मंसूर अली शाह साहब का नोटिफिकेशन इशू किया जाए, और दूसरा ये कि इस स्टेज के ऊपर बगैर एक वाइडर डिबेट के पाकिस्तान में कोई कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट नहीं बन सकती। कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट बनाने के तस्वर के वैसे भी अक्सर वकला ख़िलाफ़ हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर अगर आप ये कहें भी कि कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट की ज़रूरत है, अगर कोई कहता है, तो कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट इस तरह से नहीं बन सकती कि चंद दिनों में डिबेट करके ये ड्राफ्ट बना के आप कहें कि हमें एक कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के ऊपर तो कई महीनों की डिबेट चाहिए, कई मसवदे चाहिए। ये कैसी डिबेट होगी जो पाकिस्तान में बार काउंसिल्स में भी होगी, बार एसोसिएशंस के सामने होगी, पब्लिक के सामने होगी, मीडिया पे होगी, सोशल मीडिया पे होगी, कुछ होगी तो उसके बाद ये चीज़ जो है वो आगे चल सकती है। अच्छा, अब आपको याद होगा कि पिछला वीलॉग का मेरा जो उन्वान था और उसका जो टॉपिक था वो ये था कि मौलाना फजल रहमान एक बहुत ही चालाक, ज़ीरक और होशियार किस्म के सियासतदान हैं,
اور بہت زیادہ خطرہ اس چیز کا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیڈران جو ہیں وہ وہاں سے معصوم ہیں، اور وہ اگر چالاک ہوں بھی تو وہ اس لیول پہ پہنچ نہیں سکتے جس لیول پہ مولانا ایگزسٹ کرتے ہیں۔ ایکچولی ہم میں سے کوئی بھی اس لیول پہ نہیں پہنچ سکتا جس لیول کی چالاکی پہ مولانا جا کے آپریٹ کرتے ہیں۔ تو میں نے اس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ مولانا بہت آسانی سے پاکستان تحریک انصاف کے لیڈروں کو بھلا پھسلا کے انہیں چودھری نظام الدین، شریف زرداری، عاصم مافیا کے پلان کا یا اس امینڈمنٹس کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ اس کے اوپر خاصا رد عمل ہوا، بہت سے لوگوں نے مجھ سے اتفاق بھی کیا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ خاصی اس میں ناراض بھی ہوئی۔ مجھے کچھ فیڈ بیک بھی ملا ہے۔ وہ فیڈ بیک کچھ اس طرح سے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز اتنے معصوم نہیں ہیں۔ وہ اچھی طرح سے اس چیز سے واقف ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو آخری وقت میں جو اپنا تمام تر پلان ان کا ناکام ہوا، وہ اس لیے ناکام ہوا کہ مولانا فضل الرحمان کو یہ پتہ چل چکا تھا کہ نیشنل اسمبلی میں ایک دو ووٹوں کی، کم از کم ایک ووٹ تو ڈیفینیٹ ہے لیکن غالباً دو ووٹوں کی کمی تھی۔ حکومت دعوے تو بہت کر رہی تھی کہ ہمارے پاس نمبر پورے ہیں، لیکن مولانا کو خبر مل رہی تھی کہ نمبر پورے نہیں ہیں، اور وہ دیکھ رہے تھے کہ سینٹ میں بھی بالکل ایج کے اوپر صورتحال کھڑی ہے، اور یہ تمام صورتحال بہت خراب ہو گئی جب 8 جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے 8 معزز جج صاحبان نے لیڈ بائی دی سینئر پیونی جج منصور علی شاہ صاحب نے جو آرڈر ایشو کیا 4 پیج کا الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے، اس کے بعد یہ بڑی بات کلیئر ہو گئی جس میں یہ کہہ دیا گیا کہ وہ جو 41 لوگ ہیں وہ ان کو تصور کیا جاتا ہے کہ 12 جولائی کے فیصلے کے بعد سے وہ پاکستان تحریک انصاف ہی کا حصہ ہیں۔ انہوں نے محض ایک فارمیلٹی پوری کرنی ہے ایفیڈیوٹ دینے کی۔ اس کے بعد سے مولانا اور باقی تمام لوگوں کی صورتحال جو ہے وہ خاصی پتلی ہو گئی، بیکاز ان کو نظر آنے لگ گیا کہ اگر آپ 2 4 5 6 لوگوں کو توڑ لیتے بھی ہیں تو اس کے باوجود سچویشن جو ہے وہ کلیئر نہیں ہوگی۔ اور مولانا کو بہت زیادہ خطرہ یہ تھا کہ میرے سامنے ایک کھائی ہے، ڈچ ہے، میں چھلانگ بھی لگاتا ہوں اور چھلانگ لگانے کے باوجود بھی میں ناکام ہو سکتا ہوں۔ تو یہ وہ وجوہات ہیں، یہ خطرات ہیں جس کی وجہ سے مولانا فیصلہ نہ کر سکے، اور پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو اس کا بہت اچھی طرح سے ادراک ہے۔ تو پاکستان کی تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ کا رومانس چل رہا ہے مولانا کے ساتھ، اس کی کیا ایکسپلینیشن ہے؟ اس کی ایکسپلینیشن ہے کہ اگر یہ تعلقات، یہ رابطے نہ ہوتے گزشتہ کئی ہفتوں کے، تو پاکستان تحریک انصاف مولانا کو اس سٹیج پہ اتنی کامیابی سے انگیج نہ کر سکتی، اور اس سٹیج کے آنورڈز بھی پھونک پھونک کے ہی قدم جو ہے وہ اٹھایا جائے گا۔ اچھا، اب چونکہ آپ میں سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مولانا کے دل و دماغ میں فرق پڑ چکا ہے، مولانا کو سیاسی حقیقتیں پتہ چل چکی ہیں، مولانا کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو گیا ہے، مولانا کو یہ بھی احساس ہے کہ الیکشن میں انہیں ڈچ کیا گیا، انہیں یہ بھی احساس ہے کہ نواز شریف صاحب ان کے ساتھ مل کے اپنی مخلوط حکومت جو ہے اپنی نہیں بنانا چاہتے تھے۔ تو ان تمام چیزوں کی وجہ سے مولانا جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل کے چلنا چاہتے ہیں، اس کی جد و جہد کا حصہ بن سکتے ہیں، اس کے ساتھ قدم بڑھانا چاہتے ہیں، اور مولانا آنے والے بہت جلدی ایک نیا الیکشن بھی دیکھ رہے ہیں۔ تو اس سٹیج پہ میں آپ لوگوں کے لیے ایک دو سوال یہاں پہ چھوڑنا چاہتا ہوں۔ میرا پہلا کویشچن یہ ہے کہ کیا یہ آپ انوساج کرتے ہیں یا دیکھتے ہیں کہ ایک ممکنہ الیکشن کی صورت میں پاکستان تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان میں ایک پاور شیئرنگ ایگریمنٹ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں کوئی سیٹ ارینجمنٹ میں یا ایک دوسرے کے خلاف نہ لڑنے کا کوئی اس قسم کا ارینجمنٹ آپ ہوتے دیکھ سکتے ہیں؟ کہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان اور پاکستان تحریک انصاف ایک دوسرے کے الیکٹورل الائز ہو سکتے ہیں خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں؟ یہ سوال میں آپ کے اوپر چھوڑ رہا ہوں، اس میں آپ کے کامنٹس میں بڑا انٹرسٹڈ ہوں گا۔ اس سٹیج پہ میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں، یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو اگر مولانا فضل الرحمان کا مسلسل اچھا موڈ چاہیے، ان کی کوآپریشن چاہیے، ان کی مدد چاہیے، تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایکچوئل پولیٹیکل ڈائنامکس کے اوپر نظر رکھے، اور اس میں سب سے امپورٹنٹ ڈائنامک یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر کوئی رخنہ اندازی نہ ہو، وہاں اندر کوئی توڑ پھوڑ نہ ہو۔ اور اس میں ایک تو بہت امپورٹنٹ سجیشن یہ ہے کہ جس طرح سے سعد اللہ بلوچ صاحب نے جب وہ نکلے ہیں حراست سے، ڈیٹینشن سے، جہاں بھی وہ اغوا تھے، تو اس کے بعد انہوں نے ایک بہت ہی امپریسو ویڈیو ریکارڈ کی ہے، جس کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا میں آپ کو یہاں پہ دکھاتا ہوں، جس میں انہوں نے وضاحت کی کہ ان کے ساتھ کیا ہوا، کیسے ان کو تھریٹن کیا گیا، ان کے گھر والوں کو اٹھا لیا گیا، پھر انہوں نے خود اپنے آپ کو ان کو سرنڈر کرنا پڑا۔ ابھی تک میں نے اس قسم کی سٹیٹمنٹس یا اس قسم کی ویڈیوز جو ہیں، وہ جو باقی 4 5 لوگ گم تھے جن کے بارے میں مختلف قسم کی تشویش تھی یا مختلف قسم کی سسپیشنز تھیں، ان کی کوئی میں نے واضح قسم کی پوزیشن ابھی تک نہیں دیکھی۔ جیسے بریگیڈیئر گھمن صاحب ہیں، جیسے کھچی صاحب ہیں، جیسے چودھری عثمان صاحب ہیں، جیسے ریاض فتیانہ صاحب ہیں، تو ان سب لوگوں کی بھی ایک پوزیشن جو ہے وہ ہمارے سامنے آنی چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف کی ذمہ داری ہے کہ انہیں اپروچ کریں اور انہیں مجبور کریں کہ یہ اپنی
पोजीशन को क्लियर करें। या पुलिस की मदद से कुछ नामालूम लोगों ने मेरी बेटी को, मेरी बीवी को और मेरी खाला को एक नामालूम मकाम पर ले गए। मेरा नंबर ऑफ था। कुछ 6-7 घंटे उन्होंने इन तीनों को अपने पास रखा। ड्राइवर की मदद से, ड्राइवर के जरिए जब मुझसे राब्ता हुआ तो उन्होंने उनसे जब मेरी बात करवाई, उन्होंने कहा कि ये इस हद तक पहुंच गए हैं कि हम आपको बता नहीं सकते, तो आप जितना जल्दी हो सके आप हमारे पास पहुंचे। मैंने उनको कहा कि आप इनके साथ किसी किस्म का कोई आप बिल्कुल सख्ती ना करें और मुझे बताएं कि मतलब मैंने किधर पहुंचना है। अब चलते हैं अफगान काउंसिल जनरल के दिलचस्प मामले की तरफ। इसमें कोई शक नहीं है कि अफगान काउंसिल जनरल पेशावर में जनाब हाफिज मुहिबुल्लाह शाकिर साहब ने बड़ा भंड किया है जब उन्हें खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर ने ईद मिलादुन्नबी की एक बड़ी पुरवकार तकरीब में बुलाया, और जब वहाँ पे पाकिस्तान का एंथम, नेशनल एंथम, कौमी तराना प्ले हुआ तो अफगान काउंसिल जनरल जो है वो बैठे रहे, खड़े नहीं हुए, अपने फ़ोन से खेलते रहे। उसकी एक्सप्लेनेशन भी उनकी आई है, वो भी मैं आपको उसका जिक्र करता हूँ। लेकिन ये दुनिया भर में ये कर्टसी है, ये ट्रेडिशन है, ये पाकिस्तान हिंदुस्तान का मामला नहीं है। अमेरिका के अंदर भी मैंने बहुत सी तकारीब ऐसी अटेंड की हैं, ना सिर्फ टोटली पाकिस्तानी हिंदुस्तानी तकारीब, बांग्लादेशी तकारीब, आर्मीनियन मैंने इवेंट्स अटेंड किए हैं, रशियन कम्युनिटी के मैंने इवेंट्स अटेंड किए हैं। वहाँ कोई डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट वाला या पुलिस वाला या कोई महकमा बताने के लिए नहीं होता कि आपको खड़ा होना है। ये एक नॉन ट्रेडिशन है कि जब नेशनल एंथम प्ले किया जाता है अमेरिका का भी, तो लोग खड़े होते हैं और ताज़ीम और रेस्पेक्ट उसको शो करते हैं। तो अफगान काउंसिल जनरल ने जो भी वहाँ पर एक हरकत की वो डेफिनेटली तौर पे अनएक्सेप्टेबल है, काबिल एतराज़ है। उसमें एक सुबकी का एलिमेंट जो है वो आ जाता है। उनकी एक्सप्लेनेशन क्या है म्यूज़िक के हवाले से वो भी मैं थोड़ा सा भी आपके सामने रखता हूँ। लेकिन इसके ऊपर जो रिएक्शन और रद्द अमल हो रहा है, अब पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस का तो रिएक्शन बनता था, और पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस ने इसमें एक स्टेटमेंट इशू की है जिसमें उन्हें कंडेम किया है और कहा है कि हम इस्लामाबाद के अंदर, पेशावर में और काबुल में ये प्रोटेस्ट अपनी लॉन्च करते हैं कि ये सफारती जो तरीक़ाकार है ये उसकी उन्होंने खिलाफ वर्जी की है, उसको उन्होंने डिसरिस्पेक्ट किया। लेकिन पाकिस्तान के ज़राए अबलाग में जो रद्द अमल किया जा रहा है वो मुझे लगता है बहुत हद तक मसनूई है, बहुत हद तक ऑर्केस्ट्रेटेड है, और उसे हुकूमत या कोई और ताकत या पाकिस्तान के चौधरी निज़ामुद्दीन जो है इस पूरे रिएक्शन को धक्का मार रहे हैं अफगान तालिबान की पोजीशन को फोकस करने के लिए, उनके साथ अपना गुस्सा शो करने के लिए। और उससे ज़्यादा बढ़ के ऐसा लग रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर जनाब अली अमीन गंडापुर को खैबर पख्तूनख्वा की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को टारगेट किया जा रहा है। फॉर इंस्टेंस नून लीग के एक बहुत हरदिल अजीज़ मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा के बहुत ही चहीते एक एंकर पर्सन हैं जो चौधरी निज़ामुद्दीन के भी बहुत ही करीब हैं, वो भी उनको बड़ा पसंद करते हैं। उन्होंने अपनी कोई 20-21 मिनट की जो पूरा एक वीलॉग किया है उसमें से 13-14 मिनट जो है वो सिर्फ और सिर्फ अफगान काउंसिल जनरल को रगड़ने में उन्होंने खर्च कर दिए हैं। और अफगान काउंसिल जनरल को रगड़ने तो कम ही रगड़ा है उन्होंने, उनको भी रगड़ा है खैर, लेकिन उनके साथ उन्होंने अली अमीन गंडापुर पर यह इल्ज़ाम लगा दिया है कि अली अमीन गंडापुर को चूँकि सफारत का या फ़ॉरेन ऑफिस के प्रोटोकॉल्स का पता नहीं है तो वो खाम का फ़ॉरेन पॉलिसी में घुस गए हैं और अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात और फ़ॉरेन पॉलिसी कंडक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। अजीब बेवकूफ़ किस्म का ये आदमी है। वैसे शक्ल में तो बहुत ही डिसेंट पढ़ा लिखा लगता है, लेकिन इतनी फजूल और इतनी गैर माकूल ये बात है। भाई पाकिस्तान के अंदर जो डिफरेंट किस्म के इवेंट्स होते रहे हैं गुज़िश्ता 20-25-30 बरस में, उसमें बेतहाशा फ़ॉरेन डिप्लोमेट्स पार्टिसिपेट करते हैं। वो कोई फ़ॉरेन ऑफिस की डायरेक्शन या सुपरविजन में तो पार्टिसिपेट नहीं करते, और अगर कहीं पाकिस्तान का वहाँ पे एंथम प्ले होगा तो वो वहाँ पे खड़े भी होंगे। अफगान काउंसिल जनरल ने तो जो हरकत की है वो बड़ी पिक्यूलियर और उन्हीं के मामले से ताल्लुक़ रखती है, और उसकी उन्होंने अब एक रिटन एक्सप्लेनेशन जो है मंगल के दिन बाकायदा दी गई है। और इससे पहले खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने कहा कि हम समझते हैं कि जो उन्होंने किया वो अनएक्सेप्टेबल है। सैफ साहब की बैरिस्टर सैफ की मैंने उस पर पोजीशन देखी, लेकिन इसका जवाब जो है वो अफगान डिप्लोमेट ही को देना चाहिए, और वो जवाब उन्होंने दिया है। और जवाब उन्होंने बाकायदा एक प्रेस स्टेटमेंट की शक्ल में दिया है कि हमारा हरगिज़ मकसद पाकिस्तान को डिसरिस्पेक्ट करना नहीं था, हम ये सोच भी नहीं सकते, ऐसा कोई इरादा नहीं था। प्रॉब्लम उनका ये है कि वो कहते हैं कि वो म्यूज़िक चूँकि वहाँ पे प्ले किया गया और म्यूज़िक के ऊपर नेशनल एंथम के अंदर वो उस पर खड़ा होना मुनासिब नहीं समझते थे। अब इसका एक बैकग्राउंड भी है, मैंने थोड़ा सा इसको चेक किया है। अफ़गान एमिरेट जो है अफ़गान तालिबान की, उनका पहले तो कोई नेशनल एंथम, कौमी तराना ऑफिशियल तौर पर एग्जिस्ट फॉर्मली करता ही नहीं है। एक नेशनल एंथम है, मैं उसकी कुछ इमेजेस आपको दिखाता हूँ जिसमें लोगों ने बाकायदा, वो एक गीत है जिसको नौशीद कहते हैं, उसमें म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल नहीं हुआ। ये ऑफिशियल एंथम उनका नहीं है। ये और बात है कि अफ़गान तालिबान से रिलेटेड बाज़ रेडियो स्टेशंस कई सालों से इसे प्ले करते हैं, लोग समझते हैं कि उनका नेशनल एंथम है, तो वाकई ही वो लोग म्यूज़िक के ख़िलाफ़ हैं।
کیوں خلاف ہیں؟ آف کورس مجھے اس پہ بڑی آبجیکشن ہے، مجھے 10 آبجیکشنز ہیں ان کے ساتھ، لیکن ان کے پرسپیکٹو کو بھی میں سمجھتا ہوں یہاں پہ سمجھنا ضروری ہے۔ تھوڑا سا دماغ ان کا ٹیڑھا ہی ہے، لیکن اس میں سے جو مطلب نکالا گیا، اور خاص کر کے یہ کہ اس پہ خیبر پختونخوا کی حکومت کا کوئی قصور ہے، یہ چیف منسٹر اس کے لیے رسپانسبل ہے، یہ بالکل ہی ایک واہیات قسم کا آرگومنٹ ہے اور اسے جان بوجھ کے بڑھاوا دیا جا رہا ہے۔ اب چلے مشرق وسطیٰ، لیبنان، اسرائیل اور حزب اللہ کی طرف، جہاں میرا خطرہ، میرا خدشہ، میرا انالیسس یہ ہے کہ حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان میں ایک بھرپور جنگ کا خطرہ جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ منگل کے دن لیبنان کے ساؤتھ میں ہزاروں پیجر جو ہیں دھماکوں سے پھٹ گئے دن کے 3:30 بجے، جس کے نتیجے میں کم از کم 3000 لوگ جو ہیں وہ زخمی ہوئے، جن میں 200 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ بہت سیریسلی زخمی ہوئے، کریٹیکلی انجرڈ ہیں، اور 8 لوگوں کی ڈیتھ ہوئی۔ جو لوگ سیریسلی انجرڈ ہیں ان کے بتایا جاتا ہے کہ ان کے ہاتھ جو ہیں وہ اڑ گئے ہیں، جب ان کے ہاتھوں میں پیجر پھٹے ہیں تو ان کے ہاتھ اڑ گئے ہیں۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ فروری کے مہینے میں، یہ دوسرے مہینے میں 2024 کے، حزب اللہ کے جو لیڈر ہیں حسن نصر اللہ، انہوں نے حزب اللہ کو یہ مشورہ دیا کہ ہمیں سیلولر فونز کو، حزب اللہ کی پوری آرگنائزیشن جو ہے اسے سیلولر فونز چھوڑ کے پیجر استعمال کرنے چاہیے، اور تائیوان کی ایک بزنس کارپوریشن سے یہ پیجر جو ہے یہ امپورٹ کیے گئے۔ اب وہ بزنس کارپوریشن کی کہتی ہے کہ یہ پیجر ہم نے لائسنس دیا تھا، ایک یورپ میں یہ اسمبل ہوئے تھے، یہ ہم نے خود اسمبل نہیں کیے تھے، لیکن اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسی موساد نے پینیٹریٹ کیا یورپ میں جس بھی کمپنی نے یہ بنائے تھے پیجر، اور ہر پیجر کے اندر تقریباً 2 گرام ایکسپلوسیو مٹیریل تھا، اور آج منگل کے دن ایک سگنل کے ذریعے دن کے 3:30 بجے یہ سارے پیجز کو پھاڑ دیا گیا۔ وہ سگنل کیا ہے اس کی ڈیٹیلز میں اس وقت نہیں جاتا، لیکن اس کے نتیجے میں یہ جو کچھ ہوا ہے اس میں 8 یا 9 لوگوں کی تو ڈیتھ ہوئی ہے، جس میں ایک بچی بھی ہے، اور جیسے کہ میں نے کہا کہ 3000 لوگ جو ہیں زخمی ہیں، جس میں 200 سے زیادہ لوگ کرٹیکل ہیں، اور ہاتھ ان کے اڑ گئے ہیں، مطلب ہاتھ ان کے ایمپیوٹیٹ ہو گئے ہیں ان دھماکوں سے۔ یہ دہشت گردی کی ایک کھلم کھلا اگزامپل ہے۔ یہ اور بات ہے کہ اسرائیل کی ملٹری نے اس کے اوپر کامنٹ نہیں کیا، تاہم امریکی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اسرائیلیوں نے امریکنز کو اس واقعے کے بعد، اس دہشت گردی کے واقعے کے بعد بریف کرتے ہوئے یہ مانا ہے کہ ہاں ہم نے یہ کیا ہے۔ یہ میں نے پڑھا ہے ان کریڈیبل پبلیکیشن، شاید نیو یارک ٹائمز میں یا کسی اور ایجنسی کے اندر میں نے اس کو پڑھا ہے۔ میں جس چیز کو بہت اسٹیج پہ حیرانگی سے دیکھ رہا ہوں کہ اتنا بڑا غیر ذمہ دارانہ دہشت گردی کا حملہ ایک نیبرنگ کنٹری پہ کیا گیا ہے، جن کے درمیان صرف بارڈر اسکرمشز ہو رہی ہیں، لیکن وہاں پر ابھی تک کسی مغربی ممالک نے، امریکا، ویسٹرن یورپ کے کسی بھی کنٹری نے اس کو کنڈیم تک نہیں کیا، مطلب صرف یونائٹڈ نیشن نے اس پہ تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ حزب اللہ کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ہم جوابی کارروائی کریں گے، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم اگلے 48 یا 96 گھنٹوں میں حزب اللہ اور اسرائیل کو ایک باقاعدہ جنگ کی طرف جاتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں، جس کی اسرائیل پہلے ہی انڈیکیشنز دے رہا تھا، بیکاز 2 دن پہلے جب امریکہ کے پوائنٹ مین فار لیبنن اینڈ مڈل ایسٹ پہنچے، نام میرے ذہن سے نکل گیا، تو انہوں نے اسرائیل کے ڈیفنس منسٹر یوف گلانٹ سے ملاقات کی، اور یوف گلانٹ نے ان کو کہا کہ لیبنن یعنی حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان جنگ ناگزیر ہو چکی ہے، جس کا کانٹیکس یہ ہے کہ حزب اللہ کی بومنگ کے نتیجے میں دونوں ہی بومنگ کر رہے ہیں، اسرائیلیز لیبنن پہ بومنگ کر رہے ہیں، حزب اللہ اسرائیل کے بارڈر پہ بومنگ کر رہے ہیں 7 اکتوبر کے بعد سے، جس کے نتیجے میں ہزاروں اسرائیلیوں کو بارڈر ٹاؤنز چھوڑ کے اندرون اسرائیل پناہ لینی پڑی ہے، اور اسرائیل کی حکومت نے انہیں ہوٹلوں میں رکھا ہوا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا حل صرف یہ ہے کہ ہم باقاعدہ ایک جنگ کریں حزب اللہ کے ساتھ۔ ذہن میں یہ بھی رکھیے کہ اسرائیل کے اندر تو لوگ ڈسپلیس ہوئے ہیں، لاس آف لائف بہت کم ہوا ہے، اسرائیلی بومنگ کے نتیجے میں سینکڑوں لوگ لیبنن میں ہلاک ہو چکے ہیں گزشتہ تقریباً 1 برس کے ٹائم پیریڈ میں۔ اب میں حرف آخر کے طور پہ اس ڈیولپمنٹ کی طرف چلتا ہوں جسے امریکہ کی پاکستانی امریکن کمیونٹی جو ہے وہ بڑی تشویش سے دیکھ رہی ہے۔ اس کا تعلق پاکستان کوکس سے ہے، امریکن کانگریس کے اندر۔ یہ کوکس عرصے سے ڈورمنٹ پڑا ہوا تھا، اتنا ڈورمنٹ پڑا ہوا تھا کہ پاکستان میں 2.25 برس میں جو کچھ ہوا، جس طرح سے پاکستانی سیاست و جمہوریت کو تباہ کیا گیا، ہزاروں لوگوں کو گرفتار کیا گیا، انسانی حقوق کو پامال کیا گیا، میڈیا کی آواز دبا دی گئی، جوڈیشری کو ہراس کیا گیا، قاتلانہ حملے ہوئے، لوگوں کو ننگا کر کے مارا پیٹا گیا، ان تمام چیزوں کے اوپر اس سو کالڈ پاکستانی کوکس نے کسی قسم کی کوئی اخلاقی پوزیشن اختیار نہیں کی۔ یہ اور بات ہے کہ سینکڑوں اور کانگریس مین جو ہیں اس پہ پوزیشن لیتے رہے، لیکن پاکستانی کوکس جو ہے یہ خاموش رہا۔ اب یہ پاکستانی کوکس جو ہے بڑے پرسرار طریقے سے اچانک ری ایکٹیویٹ ہو رہا ہے۔ 2 ہفتے پہلے نیو یارک کے ایک کانگریس مین ٹام سویزی جو ہیں انہیں اس کا چیئرمین منتخب کیا گیا، اور اب ایک اور بڑے سینئر کانگریس مین ہیں جناب جیک برگمن، جو کہ ریٹائر ہوئے امریکن ملٹری سے، وہ ایز لیفٹیننٹ جنرل آف دی US مرین کور،
وہ جو ہے انہیں اس کا کو چیئر جو ہے الیکٹ کیا گیا ہے، اور اب آج کا دن جو ہے یہاں پر واشنگٹن میں دن کے تقریباً 2 سے 3:30 بجے اس حوالے سے ایک تقریب جو ہے وہ کانگریس کی بلڈنگ میں ریمنڈ ہاؤس کے اندر اسے منعقد جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ پاکستانی امریکن کمیونٹی کو جو بہت زیادہ تشویش ہے وہ یہ ہے کہ اس کوکس کی ری ایکٹیویشن میں وہ تمام پاکستانی امریکن جو چھوٹے سے ہیں، جو تعداد بہت زیادہ نہیں ہے لیکن انفلوئنشل ہیں، وہ لوگ نظر آ رہے ہیں جن کے اپیرنٹلی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور پی ایم ایل این کی جو حکومت ہے اس کے ساتھ ان کے بہت اچھے روابط ہیں یا بہت ان کا تعلق ہے۔ ایک تو ڈاکٹر صاحب کا بھی بڑا نام لیا جا رہا ہے، ان کی تصویر بہت زیادہ واٹس ایپ کے اوپر گردش کر رہی ہے، جنہوں نے چند دن یا چند ہفتے پہلے اسلام آباد جا کے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کے ساتھ ملاقات کی ہے۔ پاکستانی امریکن کمیونٹی کو جو فکر ہے، جو پریشانی ہے اور ان کی جو تشویش ہے وہ یہ ہے کہ اس کوکس کو استعمال کیا جائے گا امریکن کانگریس کے اندر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اثر و رسوخ کو بڑھانے کے لیے، جہاں پر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ ہاؤس ریزولوشن 901 سے جو کیفیت پیدا ہوئی اسے زائل کیا جائے، کانگریس میں اپنا انفلوئنس جو ہے بڑھایا جائے، اور جو اصل ایشوز ہیں اس وقت پاکستان کے ان سے توجہ ہٹا کے کوئی اور فروعی اور سیکنڈری ایشوز جو ہیں انہیں زیادہ امپورٹنٹ بنا دیا جائے۔ زیادہ تشویش گزشتہ 24 گھنٹوں میں اس لیے ہوئی کہ چلے باقی سب لوگ تو کھڑے تھے، لیکن اب جب جیک برگمن سامنے آئے ہیں تو پاک پیک نے بھی انہیں ویلکم کیا ہے۔ یہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ پاک پیک کا چونکہ بڑا کلیدی رول تھا ہاؤس ریزولوشن 901 میں، اور اس موقع پہ بہت سے لوگوں کے ذہن میں سوال پیدا ہو چکے ہیں، اور پاک پیک کی سکسیس اس کے اسپانسرز، اس کے ڈونرز کے ساتھ ریلیٹ کرتی ہے۔ تو پاک پیک کو اپنے باقی پاکستانی امریکن کمیونٹی کو یہ ایکسپلین کرنا چاہیے کہ وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں۔ وہ پاکستان کوکس کو اگر انگیج کر رہے ہیں تو کیا وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کوکس پاکستان کے اندر کی جو سیاسی صورتحال ہے اس کے اوپر فوکس کرے گا، ان ایشوز کی نشاندہی کرے گا، ایک اویئرنیس پیدا کرے گا، یا یہ کہہ کے کہ ہم بائی لیٹرل ریلیشن شپ کو امپروو کرتے ہیں، ہنکی ڈوری صرف اور صرف پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے کاز کو سرو کیا جائے گا۔ تو پاکستانی امریکن کمیونٹی کوشش بھی کر رہی ہے کہ پاکستان کوکس کے یہ دونوں لوگ جو ہیں انہیں انگیج کیا جائے۔ اب تک اس میں کوئی کامیابی ہوئی ہے یا نہیں مجھے اس کا ٹھیک طرح سے پتہ نہیں ہے، ابھی اتنا ہی، پھر کوئی بھی ڈیولپمنٹ ہوگی اس پر مزید بات کریں گے، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔